तमाम नाजरीन को दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहती हूँ। इबरतें और हिकमतें। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की कौम को अल्लाह ताला ने मजबूत और कवी अजसाम से नवाजा था। सख्त और बुलंद बाला पहाड़ों को तराश कर खूबसूरत महलात तामीर करने में उनका सानी नहीं था। उनकी ज़मीनें सरसब्ज व शादाब और हर किस्म के बागात से आरास्ता थीं। उनको कुरान मजीद में अहकाफ़ वाले कहा गया है। अहकाफ़ का माने रेत के ऊंचे टीले हैं। ये सहराए अरब के जुनूब मगरबी हिस्से का नाम है। उनके अक्सर कबाइल ओमान से हजरमूत और यमन तक फैले हुए थे। उनका मिस्किन यमन था, जबकि उनकी अक्सर आबादी हजरमूत और यमन में बहीरा अरब के सवाहिल के आसपास थी। खौफनाक अंजाम दिगर अक़वाम की तरह हूद अलैहिस्सलाम की कौम भी इस मर्ज बदकार शिकार थी। आबाए व अजदाद के बातिल तरीक़ों को छोड़ना और हूद अलैहिस्सलाम की दावत हक़ को कबूल करना उनके लिए महाल था। उनके लिए तसव्वुर नाकाबिल कबूल हो गया कि इतनी बड़ी कायनात को सिर्फ एक हस्ती चला रही है, जबकि उन्होंने औलाद के हुसूल के लिए और खेतों, बारिश और कारोबार में नफ़ी और नुकसान का मालिक दूसरे बुतों को बना रखा था। दुश्मनों पर फतह के लिए अलग बुत था। सेहत और तंदुरुस्ती किसी से हासिल होती थी तो दौलत और इमारत किसी और से। इस तरह उन्होंने अपने लिए बेशुमार दाता, गरीब नवाज, गंज बख्श और गौस व दस्तगीर बनाए हुए थे। उनके बड़े बड़े मुश्किल कशा ये तीन थे: समूद, सदा और अलहबा। बाला आखिर उन बुतों को पूजा और आबा व अजदाद की अंधी तकलीद उनके खौफनाक अंजाम का सबब बनी और ये दस्तगीरान की कोई मदद न कर सके। इरशाद बारी ताला, पस कुर्ब इलाही के हुसूल के लिए उन्होंने अल्लाह के सिवा जिन जिन को अपना माबूद बना रखा था, उन्होंने उनकी मदद क्यों न की, बल्कि वो तो उनसे खो गए। बल्कि दरअसल ये उनका महज झूठ और बिल्कुल बहतान था। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने बुतों की पुजारी कौम को हर तरह के दलाइल व बराहीन से तौहीद की दावत दी और उन्हें एक अल्लाह पर परवरदिगार की इबादत पर यकसू करने की कोशिश की। मगर बुतों की पूजा में गर्क आबाद व अजदाद की रस्म व रवाज की तकलीद में अंधी कौम ने तरह तरह के दलाइल देखने सुनने के बावजूद आपको जवाब दिया, ऐ हूद, तू हमारे पास कोई दलील तो लाया नहीं, और हम सिर्फ तुम्हारे कहने पर अपने माबूदों को छोड़ने वाले नहीं, और न हम तुझ पर ईमान लाने वाले हैं, बल्कि हम तो यही कहते हैं कि हमारे किसी माबूद ने तुझे आसिब लगा दिया है। जब दलाइल व बराहीन से हक़ वाज़ा कर दिया गया, हक़ तबलीग पूरा हो गया, कुफ़ार का कुफ्र, शिर्क और जुल्म व ना तमाम हदूद फलांग गया, तो अल्लाह के पूरे होने का वक्त आ गया। अल्लाह ताला ने फरमाया, हमने उन पर तेज व तंद मुसलसल चलने वाली हवा एक फही मनहूस दिन में भेज दी, जो लोगों को उठा उठा कर दे पटकी थी, गोया कि वो जड़ से कटे हुए खजूर के तने थे। बस कैसी रही मेरी सज़ा और मेरा डराना। इस सरकिस मगरूर बददिमाग मशरिक कौम को बादे सरसर से तबाह व बर्बाद कर दिया। ये एकाएक तंद तेज हवा बस्तर शोर मचाती हुई हवा थी, जो उन पर मुसलसल 7 रातें और 8 दिन चलती रही। ये हवा उन काफिरों को उनके मजबूत किलों और महलात से उठाती और ज़मीन पर पटक देती, जिससे उनके सर धड़ से जुदा हो जाते और लंबे तड़ंगे खजूर के तनों की तरह ज़मीन पर गिर पड़ते। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के किस्से से दायान तौहीद रसालत की ये दर्स मिलता है कि उन्हें इस मुक़द्दस फ़र्ज़ की अदायगी में हमेशा नर्म खो और सीरी बयान होना चाहिए। तलखियों का जवाब खुंदा पेशानी से देना चाहिए। बेहुदा गोई और इस्तेहाज़ा का जवाब इखलाक व आदाब से देना चाहिए, ताकि दावत हक़ मुनकरीन के दिलों में पेवस्त हो जाए। नेगिस मिस्किन को बेलोस होकर अदा करना चाहिए, जैसा कि हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने कौम को मुखातिब करके फरमाया था, ऐ मेरी कौम, मैं तुमसे उसकी कोई उजरत नहीं मांगता। मेरा उजर उसके जी में है जिसने मुझे पैदा किया है। क्या फिर तुम अक्ल से काम नहीं लेते? आपके इस असलूब खताब से ये भी दर्स मिलता है कि जिन्हें दावत हक़ दी जाए, उन्हें अच्छे अच्छे नामों से पुकारा जाए, ताकि उन्हें रुग़बत हो, जैसा कि हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने काफिर मसरूफ़ कौम को भी मेरी कौम कहकर मुखातिब किया। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के किस्से से मयाना रोई और इत्तेदाल का दर्स मिलता है। अल्लाह ताला ने आपकी कौम को फलों से लदे बागात, जारी चश्मों और लहलहाती खेतों से नवाजा था।
انہیں مضبوط اور قوی بنایا تھا اور بلند قدقامت عطا کیے تھے، بجائے اس کے کہ انہیں نعمتوں کی فراوانی پر شکر بجا لاتے وہ عیش و عشرت اور فقر و مباحات میں غرق ہو گئے۔ بلند و بالا پہاڑوں کو تراش کر عالیشان محلات تعمیر کرنا ان کا مشغلہ بن گیا۔ ان محلات کی تعمیر و آرائش پر کثیر دولت اور وقت صرف کرتے تاکہ دوسروں پر فخر اور برتری کا اظہار کر سکیں۔ وہ سارے کام اظہار تفاخر اور مخلص کھیل کود کے لیے کرتے۔ ان محلات میں رہائش رکھنا ان کا قطعاً مقصد نہ تھا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے قوم کو وقت اور وسائل کے اس بے جا ضیاع سے منع کیا۔ انہیں ایسا کام کرنے سے سختی سے منع کیا جس کا مقصد دین و دنیا کے منافع سے خالی تھا، لہٰذا انہیں اس بیکار محض و عبث کام سے روکتے ہوئے فرمایا، کیا تم ایک ٹیلے پر بطور کھیل تماشا یادگار عمارت کا بنا رہے ہو اور بڑی صنعت والے مضبوط محل تعمیر کر رہے ہو، گویا کیا تم ہمیشہ یہیں رہو گے؟ آپ کی اس نصیحت میں موجودہ دور کے عمرا کے لیے بھی درس عبرت موجود ہے، جو وسیع و عریض محلات پر کروڑوں روپے خرچ کر رہے ہیں جبکہ ان کا مقصد صرف دولت مندی کا اظہار ہوتا ہے، جبکہ ان کے پہلو میں لاکھوں انسان دو وقت کی روٹی اور سر چھپانے کے لیے چند گز کے گھر کے لیے دست و جا بلند کیے ہوئے ہیں۔ ایسے لوگوں کو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے۔ آپ نے فرمایا، اسراف اور تکبر سے بچتے ہوئے جو چاہو کھاؤ، پیو، پہنو اور صدقہ کرو۔ ہود علیہ السلام کے اسوۂ حسنہ سے ہر مسلح، ہر داعی اور ہر مومن کو جرأت ایمانی کا درس ملتا ہے، جبکہ وہ امر بالمعروف اور منکر کا فریضہ ادا کر رہا ہو۔ حضرت ہود علیہ السلام نے قوم کو دعوت توحید اور ان کے معبود باطلہ کی بے وقتی اور بے حیثیتی کو واضح کیا، نیز انہیں اسراف و تبذیر سے روکا تو قوم کہنے لگی، ہود، تمہارا دماغ معاف ہو گیا ہے، ہمارے بزرگوں کی گستاخی کرنے سے تمہارا دماغ چل گیا ہے، ہمیں لگتا ہے کہ ہمارے کسی دیوتا کے زیر و تاب آ گیا ہے۔ اس پر ہود علیہ السلام نے کمال و جرأت ایمانی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان کے تمام دیوتاؤں سے بیزاری اور برات کا اظہار کیا اور انہیں ان کے دیوتاؤں سمیت چیلنج دے دیا۔ آپ نے فرمایا، میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں اور تم بھی گواہ رہو کہ میں اللہ کے سوا ان سب سے بیزار ہوں جنہیں تم شریک بنا رہے ہو۔ اچھا، تم سب مل کر میرے حق میں بدی کر لو اور مجھے بالکل مہلت نہ دو۔ اس طرح آپ نے کفار و مشرکین کو لاجواب کر دیا۔ آپ کی اس جرأت کا سبب بھی قرآن مجید نے بیان فرمایا ہے تاکہ تا قیامت آنے والے داعیان حق اسی صفت کو اپنا کر میدان دعوت اور ارشاد میں اتریں۔ آپ نے فرمایا، میرا بھروسہ صرف اللہ تعالیٰ پر ہے جو میرا اور تم سب کا پروردگار ہے، لہٰذا جو بھی داعی اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے خوف کو امن اور کمزوری کو قوت و طاقت سے بدل دیتا ہے۔ توبہ، استغفار، حوادث ثمرات۔ تاریخ انسان کے مطالعے سے یہ بات بالکل عیاں ہے کہ جب کسی معاشرے میں ظلم و عدوان، سرکشی، فتنہ و فساد، قتل و غارت گری، کفر و شرک اور دیگر معاصی پھیل ہو جاتے ہیں، شکر گزاری کی بجائے ناشکری عام ہو جاتی ہے، تو پھر ایسے معاشرے اور ملک عذاب الہی کا شکار ہو جاتے ہیں، متبکر و جابر قومیں مٹ جاتی ہیں اور ناز و غم میں داد عیش دینے والی بستیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اس طرح گناہ نہ صرف انسانی جسم و عقل کے لیے نقصان دہ ثابت ہوتے ہیں بلکہ اجتماعی نظام حیات کے لیے بھی مہلک ثابت ہوتے ہیں۔ لیکن اگر قومیں توبہ استغفار کے ذریعے سے اپنے گناہوں سے رجوع کر لیں، اپنے رب کی شکر گزار بن جائیں، تو پروردگار عالم نہ صرف ان کو نعمتوں میں اضافہ فرما دیتا ہے بلکہ ان قوموں کو طویل عرصہ تک نعمتوں سے مستفید ہونے کا موقع دیتا ہے۔ حضرت ہود علیہ السلام بھی اپنے قوم کو اسی حقیقت سے روشناس کراتے ہوئے فرماتے ہیں، اے میری قوم کے لوگو، تم اپنے پالنے والے سے اپنی تقصیروں کی معافی طلب کرو اور اس کی جناب میں توبہ کرو تاکہ وہ برسنے والے بادل تم پر بھیج دے اور تمہاری قوت پر اور قوت بڑھا دے اور تم گناہ گار ہو کر راگردانی نہ کرو۔ توبہ استغفار گناہوں کی معافی، رزق میں ترقی اور قرب الہی کے حصول کا اہم ذریعہ ہے۔ توبہ کی طرف وہی شخص متوجہ ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے، اور جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے ہر قسم کے غم
वो अंध से बेपरवाह कर देता है। जैसा कि इरशाद बारी ताला है, और जो शख्स अल्लाह से डरता है अल्लाह उसके निकलने के लिए रास्ता बना देता है और ऐसी जगह से रोजी देता है जहाँ से उसे गुमान भी नहीं होता। पढ़ाई में कहीं गलती हो तो माफ़ करिएगा, प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, भूलिएगा मत।